अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन ग्रामी, उम्मीद है कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे, और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ये वीडियो देखने से पहले आप इसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हमारी आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस बर वक्त मिलती रहें। नाज़रीन, हम हयातुल हैवान के हवाले से गुफ्तगू कर रहे थे और हमारा मौजू है ऊँट। आज हम ऊँट के हवाले से चंद मज़ीद मालूमात जो हैं उनका ज़िक्र करेंगे। तो नाज़रीन, अबू अली अल-क़ाली रहमतुल्लाह अलैह अबू सईद से नकल करते हैं कि अबूहा व अखूहा से शायर की मुराद ये है कि इस ऊँटनी के बाप और भाई दोनों शरीफ हैं, लेकिन बाज़ ने बयान किया है कि अबूहा व अखूहा, इसी तरह अमहा व खालिहा का मतलब ये है कि बाप, भाई और चचा, मामू, ये चारों निस्बतें एक ही ऊँट के अंदर पाई जाती हैं। और इस किस्म का ऊँट जो बच्चा पैदा हो तो ये जुफ्ती करने वाला ऊँट बाप की निस्बत के साथ पैदाशुदा बच्चा की वजह से भाई भी हो गया। इसी तरह यही माँ से जुफ्ती करने वाला ऊँट जिस पहले बाप ऊँट का बच्चा है उसकी निस्बत से ये माँ से जुफ्ती करने वाला ऊँट चचा भी हो गया और मामू भी, इसलिए कि माँ से जुफ्ती करने वाले ऊँट के लिए भाई होना पहले साबित हो चुका है। लिहाजा ये जो हमने पिछली वीडियो में एक शेर का जिक्र किया था, ये उसकी वजाहत है। लिहाजा क़ाब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के उम्दा तरीन कलाम में ये भी है कि जिसका तर्जुमा कुछ इस तरह से कि मुझे अगर कोई चीज़ पसंद आई तो जवान आदमी की कोशिशें पसंद आती हैं जो उसकी किस्मत में लिख दिया गया है। नौजवान आदमी ऐसे अमूर के लिए कोशिश करता है जिसे वो हासिल नहीं कर पाता, इसलिए कि जान तो एक है और मकासद मुख्तलिफ हैं। और आदमी जब तक ज़िंदा रहता है उसकी तमन्नाएं बढ़ती रहती हैं, आँखें उस वक्त तक कायम रहती हैं जब तक कि नक्श कदम ख़त्म नहीं होते। नाज़रीन मोहतरम, हैवानात के माहिरीन ने लिखा है कि जिस वक्त ऊँट गुस्सा में होता है तो वो किसी को भी खातिर में नहीं लाता। उस वक्त ऊँट बदखुल्क हो जाता है, मुंह से झाग निकलने लगती है, बिलबिलाने लगता है। इसी तरह गुस्सा की हालत में ऊँट चारा कम खाता है, शकशका निकलती है, और शकशका ऊँट की उस सुर्ख खाल को कहते हैं जिसको वो अपने पेट से निकाल कर फूंक मारने लगता है। इसी हालत में अगर तुम उसकी बाछ को देखो तो पहचान में नहीं आएगा। यानी शकशका, या इस तरह बयान करें कि शकशका फेफड़े जैसा वो लोथड़ा है जिसको ऊँट जोश में बिलबिलाते हुए मुंह से निकाल लेता है। लैस रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि ये बात सिर्फ अरबी ऊँटों में पाई जाती है, लेकिन ये ज़्यादा सही बात नहीं है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि ख़ताबत और तकारीर शैतान की झाग हैं। गोया आपने फसी और बलीग आदमी को बड़बड़ाने वाले ऊँट से तशबीह दी और उसकी ज़बान को ऊँट के झाग से। और एक रिवायत में है कि फ़ातिमा बिनत कैस से रिवायत है कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे ये फ़रमाया था कि हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फ़कीर और मोहताज हैं, रह गया अबू जहम तो मैं उसके बड़बड़ाने से खौफ महसूस करता हूँ। तो नाज़रीन, ये तो थी चंद बातें ऊँट के हवाले से, और अब हम ऊँट की चंद मज़ीद यानी आदतें और खसलतें बयान करेंगे। ऊँट की आदतें क्या होती हैं? ऊँट की आदत है कि वो साल भर में सिर्फ एक बार जुफ्ती करता है, लेकिन उसकी जुफ्ती देर पा होती है और वो उस दौरान बार बार अंजाल करता है। इसीलिए जब वो जुफ्ती से फ़ारिग हो जाता है तो इसमें कमज़ोरी और सुस्ती पैदा हो जाती है। ऊँटनी 3 साल में हामिला हो पाती है, इसीलिए ऊँटनी को हुक्का भी कह देते हैं, इसलिए कि वो हुक्का वाली हो जाती है। नाज़रीन, हैवानात के माहिरीन ने बताया है कि ऊँट सबसे ज़्यादा बुग़्ज़ और कीना रखने वाला जानवर है, लेकिन इसी के साथ इसमें सब्र व तहम्मुल और दूसरों पर हमला करने की सलाहियत भी होती है। साहिबुल मंतक ने कहा है कि ऊँट की खसूसियत ये है कि ये अपनी माँ पर जुफ्ती करने के लिए नहीं चढ़ता। मज़ीद उन्होंने एक वाक़या भी नकल किया है
کہ گزشتہ زمانے میں ایک آدمی نے یہ کیا کہ اونٹنی کو ایک کپڑے سے ڈھانپ دیا، پھر اس نے اس کے نوجوان بچے کو اس پر چھوڑ دیا تو وہ چڑھ گیا۔ جب اس بچے نے اپنی ماں کو پہچان لیا کہ یہی ماں ہے تو اس نے اپنے ذکر کو کاٹ لیا۔ پھر وہ نوجوان اونٹ اس آدمی سے بغض رکھنے لگا، یہاں تک کہ اس اونٹ نے موقع پا کر آخر کار اس شخص کو موت کے گھاٹ اتار دیا، پھر اس نے اپنے آپ کو بھی ہلاک کر دیا۔ ناظرین، اونٹ ایسا جانور ہے جس کے پتا نہیں ہوتا، ورنہ تمام جانوروں کے پتا ہوتا ہے، شاید اسی لیے اس کے اندر صبر و تحمل کی بے پناہ قوت ہوتی ہے۔ اس کے اندر نہایت اطاعت اور تابع فرمانی کا جذبہ کار فرما رہتا ہے۔ ناظرین، اونٹ کی کنیت ابو ایوب ہے، لیکن اس کے جگر میں ایسی چیز پائی جاتی ہے جو پتے کے مانند ہوتی ہے۔ غالباً وہ ایک قسم کی کھال ہے جس میں لعاب لگا ہوا ہوتا ہے، اور اس کھال کی خصوصیت یہ ہے کہ اگر اس کا سرما آنکھوں میں استعمال کیا جائے تو پرانے پھولے، یعنی یہ ایک آنکھ کی بیماری ہے، اس کے لیے نفع بخش ہے۔ ناظرین، اونٹ میں خاص بات یہ ہے کہ وہ کانٹے دار درختوں کو بھی مزے لے لے کر کھا جاتا ہے، اسے اس کے ہضم کرنے میں کسی قسم کی کوئی دقت پیش نہیں آتی، اس لیے کہ اس کی انتڑیاں اتنی مضبوط ہوتی ہیں کہ اسے خاردار چیز کو ہضم کرنے میں پریشانی نہیں ہوتی۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ اونٹ جو کو بڑی مشکل سے ہضم کر پاتا ہے، اور اہل عرب میں تعجب خیز بات یہ دیکھی گئی ہے کہ جب کسی اونٹ کو خارش ہو جاتی ہے تو دیگر صحیح و سالم اونٹوں کو بھی داغ دیتے ہیں تاکہ مرض متعدی نہ ہونے پائے اور خارشتی اونٹ درست ہو جائے۔ ناظرین، نابغہ نے لکھا ہے، مجھے کسی انسان کی غلطی برانگیختہ کرتی ہے تو میں غلطی کرنے والے کو چھوڑ دیتا ہوں اور انتقام دوسرے سے لیتا ہوں۔ ایسے ہی خارشی اونٹ کی وجہ سے غیر خارشی اونٹوں کو یعنی صحت مندی کے باوجود داغ دیا جاتا ہے۔ یہی مفہوم کسی اور نے ادا کیا ہے کہ گناہ دوسرے نے کیا اور مجھے سزا دی گئی، گویا کہ جرائم پیشہ لوگوں کے اشارے پر مجھے نشانہ بنایا گیا۔ لیکن ابو عبید القاسم بن سلام نے اس کا انکار کیا ہے۔ نیز اہل علم کے ایک طبقے نے ایک روایت نقل کی ہے کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ بنو فرارہ کا ایک فرد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کیا کہ میری بیوی نے ایسا بچہ جنا ہے جس کا رنگ کالا ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ سن کر ارشاد فرمایا کہ کیا تمہارے پاس کچھ اونٹ ہیں؟ اس نے عرض کیا کہ ہاں۔ آپ نے فرمایا کہ کس رنگ کے ہیں؟ اس نے عرض کیا سرخ رنگ کے ہیں۔ پھر آپ نے فرمایا کیا ان میں کوئی اونٹ خاکستری رنگ کا بھی ہے؟ اس نے عرض کیا کہ ان میں خاکستری رنگ کے بھی ہیں۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا بس وہی بات ہے جو اس میں ہے۔ پھر اس نے عرض کیا اچھا آپ یہ بتائیے کہ ان اونٹوں میں یہ کالے رنگ کا کیسے پیدا ہو گیا؟ تو آپ نے فرمایا کہ یہ بچہ بھی کسی ایسی رگ کی وجہ سے کالا ہوا ہے جس نے اس کو کھینچ لیا ہے، یعنی بچہ کی اصل میں بھی کوئی شخص کالے رنگ کا رہا ہوگا جس کے مشابہ یہ بچہ ہو گیا۔ ناظرین، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کا یہ فرمان کہ شاید اس سیاہ رنگ کو کسی رگ نے کھینچ لیا ہو، اس سے معلوم ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس آدمی کو اس سیاہ فام غلام کی کنیت کی نفی کرنے کی اجازت مرحمت نہیں فرمائی۔ ناظرین، جن صاحب کا اس حدیث میں واقعہ مذکور ہے ان کا نام زمزم بن قتادہ الاجلی ہے، لیکن ان کا تذکرہ ابن عبد البر نے کتاب الاستیعاب میں ذکر نہیں کیا۔ نیز حدیث کے علاوہ اور کوئی دوسری حدیث ان سے مروی نہیں، اور حدیث کے دیگر ذخیرے مسند وغیرہ میں بھی اس نام کا ذکر ملتا ہے۔ نیز اس حدیث کے علاوہ اور کوئی دوسری حدیث ان سے مروی نہیں ہے، اور حدیث کے دیگر ذخیرے مسند وغیرہ میں بھی ان میں بھی اس نام کا ذکر ملتا ہے۔ نیز اس حدیث کو شیخ عبد الغنی رحمۃ اللہ علیہ نے کچھ زیادتی کے ساتھ نقل فرمایا۔ وہ فرماتے ہیں کہ
کہ बनु अजल की एक औरत थी। चंद बूढ़ी औरतें कबीला बनु अजल की मदीना मुनव्वरा आईं और सब उस औरत के बारे में सवाल करने लगीं कि उसने सियाफाम ग़ुलाम जन्म दिया है। ये भी कहा कि उनके आबा व अजदाद में एक सियाह रंग का आदमी गुजरा है। शेख अब्दुल गनी रहमतुल्लाह अलैह ने उस आदमी का नाम ज़मज़म बिन क़तादा अल अजली ज़िक्र किया है। ख़तीब अबू बकर अलैह रहमतुल्लाह अलैह ने कहा है कि उन औरतों ने ये कहा था कि उनके ख़ानदान में एक सियाह रंग की दादी गुजरी हैं। तो नाज़रीन, आज के लेक्चर के लिए इतना ही। इंशाअल्लाह हम आइंदा लेक्चर में ऊँट के बारे में चंद और शरई अहकाम बयान करेंगे। तो उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी आज की रिकॉर्डिंग पसंद आई होगी और आप इसके बारे में अपनी कीमती राय से भी आगाह करेंगे। नाज़रीन, हयातों से रही तो आइंदा वीडियो के साथ बहुत जल्द आपकी खिदमत में फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए अपना और अपने प्यारों का बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हम सब का हामी नासिर हो। फ़ी अमानिल्लाह।